आपकी जितनी एग्रीकल्चर की मार्केट से घरों तक खाना आता है ट्रक्स में, वो आना बंद हो जाएगा, तो उससे फूड शॉर्टेजेस स्टार्ट हो जाएंगी। आपके घरों के अंदर बिजली आनी बंद हो जाएगी, क्योंकि उसकी प्रोडक्शन बहुत ज्यादा ऑयल इंपोर्ट्स पे, एनर्जी इंपोर्ट्स पे ऑफ कोर्स डिपेंड करती है। बिजली नहीं आएगी तो खाली रेजिडेंशियल बिजली नहीं जाएगी, आपकी जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसके पास बिजली नहीं जाएगी, तो पूरे मुल्क में जो जो कमोडिटी सप्लाई होती हैं उन सब की शॉर्टेज होना शुरू हो जाएगी। टेक्निकल डिफॉल्ट इसलिए कहा गया क्योंकि जो आम लोग बैंक्स के अंदर जा रहे थे डॉलर्स देने के लिए या अपनी एलसी खुलवाने के लिए, तो सरकार ने एक तो इंपोर्ट पे पहले से रिस्ट्रिक्शंस लगा रखी थी। उसके बाद जो लोग एलसी खुलवाने जाते थे तो उनकी एलसी या तो डिले के साथ खुल रही थी या खुल नहीं रही थी। तो ऑपोजिशन ने इसको कहा कि दिस इज अ डिफॉल्ट ऑफ सॉर्ट्स, इट्स अ टेक्निकल डिफॉल्ट, क्योंकि सरकार जो है वो अपने प्रोमिसेस पूरे नहीं कर पा रही, बैंक्स अपने प्रोमिसेस पूरे नहीं कर पा रहे। दुनिया में डिफॉल्ट को ऐसे समझा जाता है कि बेसिकली आप अपने कमर्शियल डेट, यानी कंट्रीज जब बॉन्ड्स इशू करते हैं और उसके अगेंस्ट पैसा इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से या बैंक से या इन्वेस्टर से उठाते हैं, जिसको हम कमर्शियल लोन्स कहते हैं, उन कमर्शियल डेट के अगेंस्ट अगर आप डिफॉल्ट कर जाओ, यानी डिफॉल्ट से मतलब यह है कि आप वो कमर्शियल डेट, उसकी जो भी मैच्योरिटी है उसके ऊपर आप वापस ना कर पाओ और आप हाथ खड़े करके बॉन्ड होल्डर्स को ये कह दो कि हम डिफॉल्ट कर गए हैं, which means कि अब आपको हम ये पैसा वापस नहीं कर पाएंगे। उसमें एक सूरत बॉन्ड होल्डर्स के पास ये होती है कि they can take you to the court, but that's what a default means. पाकिस्तान जैसे जो ममालिक हैं वहां पे मसला ये है कि हमारी जो टोटल इंपोर्ट है उसका लगभग 30% हिस्सा इज जस्ट एनर्जी इंपोर्ट्स, और ये तेल आपको चाहिए ट्रांसपोर्टेशन के लिए, आपको चाहिए अपनी इंडस्ट्री चलाने के लिए, और फिर जितनी आपकी एक्सपोर्ट भी होती है वो भी इसी तेल के ऊपर डिपेंडेंट है। अगर मैं पाकिस्तान की स्टैटिस्टिक्स बता दूं तो $80 बिलियन की पाकिस्तान की इंपोर्ट थी अभी इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शंस लगाने से पहले, जो कि अब भी लगभग उसी लेवल पे हो, मोर और लेस। $30 बिलियन, $31 बिलियन की पाकिस्तान की एक्सपोर्ट, यानी ये $50 बिलियन का गैप है। इसका एक बड़ा हिस्सा इस $50 बिलियन का पूरा हो जाता है आपकी रिमिटेंसेस के। पीछे बच गया तकरीबन $20 बिलियन, जो कि आपने थोड़ा बहुत पूरा कर लिया फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट के थ्रू, व्हिच हैज बीन डिक्लाइनिंग इन द रीसेंट पास्ट, और बाकी आपका बच जाता है क्योंकि द मोमेंट योर ऑयल इंपोर्ट्स एंड एनर्जी इंपोर्ट्स स्टॉप, तो योर कंट्री कम्स टू अ हॉल्ट, क्योंकि लोग ना गाड़ियां चला पाएंगे, ना लोग ट्रैवल कर पाएंगे। आपकी जितनी एग्रीकल्चर की मार्केट से घरों तक खाना आता है ट्रक्स में, वो आना बंद हो जाएगा, तो उससे फूड शॉर्टेजेस स्टार्ट हो जाएंगी। आपके घरों के अंदर बिजली आनी बंद हो जाएगी, क्योंकि उसकी प्रोडक्शन बहुत ज्यादा ऑयल इंपोर्ट्स पे, एनर्जी इंपोर्ट्स पे ऑफ कोर्स डिपेंड करती है, तो आपके घरों में बिजली आना बंद हो जाएगी। बिजली नहीं आएगी तो खाली रेजिडेंशियल बिजली नहीं जाएगी, आपकी जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है उसके पास बिजली नहीं जाएगी, तो पूरे मुल्क में जो जो कमोडिटी सप्लाई होती हैं उन सब की शॉर्टेज होना शुरू हो जाएगी। इसका एक और बड़ा इंपैक्ट होता है कि पीपल हु आर वर्किंग इन द इंडस्ट्रियल सेक्टर आल्सो स्टार्ट लूजिंग जॉब्स, तो एक अनएम्प्लॉयमेंट भी होना शुरू हो जाता है। अच्छा, ये जो शॉर्टेजेस हैं इसका एक सबसे बड़ा इंपैक्ट होता है कि इन्फ्लेशन बहुत बढ़नी शुरू हो जाती है। क्यों बढ़ती है? क्योंकि लोगों के हाथ में पैसा तो होता है, जो कि पैसा तो उनके पास इस डिफॉल्ट से पहले जिसके बैंक में जितना पैसा था वो तो होगा, चाहे वो लोकल रुपीस की टर्म्स में, पर वो पैसा कुछ खरीद नहीं पा रहा होता। सो इट्स अ लॉट ऑफ रुपीस चेजिंग टू लिटिल गुड्स, क्योंकि खरीदने के लिए मार्केट में तो कुछ है नहीं, ना फूड आइटम्स है, ना कुछ और कमोडिटीज जो इंडस्ट्री बना के लोकल मार्केट में सप्लाई करती थी, दैट्स नॉट अवेलेबल एनीमोर। और फिर क्या होता है कि हाइपर इन्फ्लेशन होनी स्टार्ट हो जाती है, यानी महंगाई इतनी ज्यादा हो जाती है। और क्यों होती है महंगाई? क्योंकि वो लोग हाथों में पैसा लेके फिरते हैं,
تو اسی ایک کموڈٹی کی اگر آپ 10 روپے دیتے تھے تو آپ کہتے ہو کہ اور آپ کو نہیں مل رہی تو آپ کہتے ہو میں 12 روپے بھی دینے کو تیار ہوں کسی طرح مجھے یہ چیز مل جائے. میں 14 میں 16 18 20 25 30 میں اسی کموڈٹی کے لیے 100 روپیہ دینے کو تیار ہوں. دوائی ہے, کوئی اور گھر کی اشیاء خرد و نوش, لیکن آپ کو وہ کموڈٹیز دستیاب نہیں ہو پاتی. اینڈ دیٹس اے سچویشن جہاں پہ آپ کے بینکس میں وہ پیسہ یا آپ کی پراپرٹی loses all its value and you're in dire straits. ایسا ماضی میں ارجنٹینا میں ملٹیپل ٹائمز, لگ بھگ آئی تھنک 11 دفعہ ارجنٹینا ڈیفالٹ کر چکا ہے. ایسا ملٹیپل ٹائمز اور ممالک میں بھی ہوا, جن میں مجھے یاد آتا ہے ابھی ریسنٹ ایگزامپلز لیبنان. ممالک چونکہ آپس میں ڈپلومیٹک ٹائز کے اندر بندھے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ فیورز بھی ایکسچینج کر رہے ہوتے ہیں, جس کو ہم فورن پالیسی یا یہ ڈپلومیٹک ریلیشنز کی لینگویج میں ہم کہتے ہیں نا کہ میوچول کوآپریشن بٹوین اسٹیٹس. تو ان وجوہات کی وجہ سے وہ بہت زیادہ پش جو ہے وہ بائیلیٹرل ڈیٹ کے کیس کے اندر آپ کے اوپر نہیں آتا کہ آپ نے واپس کرنا ہے. ہم اس ڈیٹ کی لینگویج میں اس کو رول اوور بولتے ہیں کہ آپ کا جب ڈیٹ کی میچورٹی آتی ہے, آپ نے ری پے کرنا ہوتا ہے, پرنسپل ری پے کرنا ہوتا ہے, آپ اس کو رول اوور کروا لیتے ہیں. اینڈ دیٹ رول اوور مینس کہ آپ نے بیسکلی اس کی میچورٹی کی ڈیٹ کو ایکسٹینڈ کروا دیا کہ ہم اس سال پے نہیں کریں گے, ہم اگلے سال پے کریں گے. تو اس دوران آپ اس کی انٹرسٹ پیمنٹس تو دیتے رہتے ہیں, لیکن آپ ڈیٹ کا پرنسپل جو واپس کرنا ہوتا ہے وہ واپس نہیں کرتے. اور پاکستان کا بہت سارا بائیلیٹرل ڈیٹ ایسا ہے جو کہ بہت سالوں سے میچور ہو چکا ہے, لیکن آج تک ہم اس کو رول اوور کرواتے جا رہے ہیں. اور کچھ آپ کے بائیلیٹرل لینڈرز ایسے ہیں جو کہ آپ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ ہم اس ڈیٹ کو کسی گرانٹ میں کنورٹ کر دیں جس کے تھرو کچھ ڈیولپمنٹ کا کام ہو سکے, یعنی کوئی سڑک, ہاسپٹل, اسکول وغیرہ وغیرہ بن جائے, کیونکہ ان کو بھی یہ امید ہے کہ یہ پیسہ اب واپس نہیں مل پائے گا. دوسرا ہے آپ کا ملٹی لیٹرل ڈیٹ. ملٹی لیٹرل ڈیٹ کے کیس میں ایسا ہوتا ہے کہ یہ ورلڈ بینک, آئی ایم ایف, یہ جو سارے ادارے ہیں ان کا ایک بڑا مقصد ہے میکرو اکنامک اسٹیبلٹی, اور یہ سب لینڈنگ انسٹیٹیوشنز ہیں. تو انہوں نے پیسہ دینا ہے اور اس کے اوپر انٹرسٹ لینا ہے. اگر آپ ایک سرٹن ٹائم تک ان کو پرنسپل واپس نہیں کر سکے تو ان کے کیس میں بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ ایک تو میچورٹیز ایکسٹینڈ بھی ہو سکتی ہے, لیکن دوسرا کیس یہ ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے, وہ یہ کہ اس طرح کا جو ملٹی لیٹرل ڈیٹ ہے اس کی آلریڈی جو میچورٹیز ہیں وہ بہت زیادہ لانگ ٹرم میچورٹیز ہوتی ہے. تو شارٹ ٹرم میں امیڈیٹلی آپ کو ان کے جو ری پیمنٹ آبلیگیشنز ہیں وہ اتنی بڑی ری پیمنٹ آبلیگیشنز ملٹی لیٹرل کی ہوتی نہیں. الٹیمیٹلی جس کی میچورٹی بھی شارٹ ٹرم ہے اور جس کے کیس میں اس طرح کی ری نیگوسیشنز یا رول اوورز پاسبل نہیں ہے, وہ ہے آپ کا کمرشل ڈیٹ جو آپ نے انویسٹر سے, بانڈ ہولڈر سے اٹھایا ہوتا ہے. اس کے اوپر نہ تو کوئی فرینڈلی کنٹری ہے, چونکہ بزنس مین کسی انویسٹر نے وہ لون لیا آپ سے, وہ آپ کو لون دیا ہوا ہے یا وہ آپ کا بانڈ خریدا ہوا ہے, تو وہ آپ کے اس کیس کے اندر آپ کا انتظار نہیں کریں گے. You have to pay them on the date you have to pay them, اور اگر آپ نہیں کرتے تو آپ ڈیفالٹ کر جاتے. People were storming into the banks کہ بینکس ہمارے پیسے واپس کریں, پر چونکہ فورن ڈیٹ کے ساتھ ساتھ ایک لوکل ڈیٹ کے اوپر بھی ڈیفالٹ اکثر ہو جاتا ہے, جس میں بینکس جو ہیں وہ ڈپازیٹرز کے پیسے واپس نہیں کر پا رہے ہوتے اور اس کے اگینسٹ ڈیفالٹ کرتے ہیں. تو ہم نے ارجنٹینا کے کیس میں دیکھا کہ پیپل ہولڈنگ گنز, فیک گنز وڈ گو ٹو دا بینکس, اور بینک مینیجرز کے اوپر وہ گنز رکھ کے کہتے تھے کہ ہمارے پیسے واپس کرو. اور اگین اس سچویشن کے اندر بھی یہی ہو رہا تھا کہ the money had lost its value so significantly کہ لوگوں کو بہت زیادہ پیسہ چاہیے تھا اپنی بیسک ضروریات کو پورا کرنے کے لیے. اس میں اس طرح کے کیسز میں ایک بلیک مارکیٹ بھی ایمرج کر جاتی ہے, جن لوگوں کے پاس ایکسیس ہوتا ہے ان کموڈیٹیز اور گڈس کا, اور وہ پرائسز کو پھر بہت زیادہ آرٹیفیشلی ہائی کر دیتے ہیں تاکہ وہ اس پوری سچویشن سے پروفٹ کر سکیں.
Thank you for watching the full video. If you want to see more of such meaningful content, show your support by hitting the subscribe button.